बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं और ख़बर इतनी गैर मामूली है मशरिक़ वुस्ता से कि जिसने यूं समझ लीजिए कि सबको हिला के रख दिया। अफरा तफरी इस वक्त फैल चुकी है। कुवैत में नाज़रीन एटमी ताबकारी से बचने की सेफ्टी गाइडलाइंस जो हैं वो जारी कर दी गई हैं, जिसके बाद बड़े पैमाने पे कुवैती शहरियों का सऊदी अरब की तरफ भागना, क्या मशरिक़ वुस्ता के अंदर को बहुत बड़ा हादसा हो चुका है, क्या मामलात हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। अमेरिका के नायब सदर की पाकिस्तान आमद के हवाले से खबर आ रही है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे और इससे जुड़ी हुई कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, ये आज के व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से तब्दील हो रही है, मामलात बड़े खौफनाक शक्ल इख्तियार करें। एक तरफ तो अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात पाकिस्तान के अंदर होने जा रहे हैं और इसके हवाले से भी बहुत सारी र्यूमर्स आ रही हैं कि जी ये मुज़ाकरात हो पाएंगे या नहीं, क्योंकि दोनों तरफ से बड़ी कड़ी शराइत जो है वो पेश कर दी गई हैं और इन शराइत की रोशनी में अब पाकिस्तान जो है वो दोस्त ममालिक के साथ मुशावरत भी कर रहा है। खबरें ये आ रही हैं कि जुमेरात तक जो है वो अहम तरीन शख्सियात पाकिस्तान आ सकती हैं। बातचीत का पहला दौर बहुत ज़्यादा कामयाब होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के जो बयानात हैं उनको देखते हुए ये समझा जा सकता है कि बावजूद कशीदा हालात के अमरीका इस जंग से निकलना चाहता है। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि कुवैत की वजारत दिफा ने एक अलर्ट जारी किया है जिसमें एटमी ताबकारी से बचने के लिए सेफ्टी मेजर्स जो हैं वो जारी की गई हैं, जिसके बाद खौफ व हरास फैला हुआ है। कुवैती शहरियों की बड़ी तादाद में सऊदी अरब की जानिब रवानगी की खबरें ये भी सामने आ रही हैं। सवाल ये पैदा होता है नाज़रीन कि क्या मशरिक़ वुस्ता के अंदर कोई गैर मामूली जो काम हो चुका है, क्या कुछ होने वाला है। तो इसके बारे में नाज़रीन अभी कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त होगा, लेकिन बज़ाहिर यूं लग रहा है कि जो ईरान के एटमी जो मिसाइल हैं, एटमी जो इनकी इंस्टॉलेशंस हैं, उनके ऊपर होने वाले हमलों में कुछ गैर मामूली चीज़ें वकूफ़ पज़ीर हो चुकी हैं। नाज़रीन, कतर की जानिब से भी अमरीका को वार्निंग दी गई थी और कहा गया था कि वो ईरान की एटमी साइट्स के ऊपर अटैक ना करे, क्योंकि अगर ताबकार मादे का इखराज हुआ, ताबकार शौं का इखराज हुआ तो पूरा खित्ता तबाही से दो चार हो जाएगा और कतर समेत पूरे का पूरा गल्फ पीने के पानी को तरस जाएगा, क्योंकि सारे का सारा समुंदर का पानी जिसको नमक निकाल कर पीने के काबिल जो इनके प्लांट्स हैं उनके ज़रिए बनाया जा रहा है। और अब नाज़रीन उन प्लांट्स के ऊपर भी हमले हो रहे हैं और अमेरिका की जानिब से जो अटैक्स ईरान में खुर्मशहर जो बुशहर के एटमी तनसीबात के ऊपर हुआ, असफान की एटमी तनसीबात के ऊपर हुआ, उसमें अंडरग्राउंड जो तनसीबात हैं उनकी तबाही के हवाले से बड़े पैमाने पर खबरें सामने आ रही थी। अब ये नाज़रीन जो सिचुएशन है कुवैत के अंदर जो पैदा हुई है, इस बारे में बहुत ज़्यादा तशवीश फैली हुई है, बड़ा खौफ और रास फैल चुका है। क्या ये सिर्फ सेफ्टी मेजर्स हैं या फिर कुछ दरपर्दा बड़ा मामला होने वाला है। नाज़रीन, इस वक्त ईरान जो अमेरिका के साथ मुज़ाकरात कर रहा है उसमें ईरान ने अपनी जो शराइत रखी हैं उसमें सर फहरिस्त जो शर्त है वो अमेरिका के तमाम तर फौजी अड्डे जो हैं उनका ईरान के हमसाया ममालिक ख़ास तौर पे गल्फ़ के अंदर बंद करके वापस अमरीकी फ़ौज के जाने का जो इन्होंने शर्त रखी है वो बज़ाहिर नाकाबिले अमल अमरीका के लिए है। अब मुमकिन तौर पे अगर ये मुज़ाकरात नाकाम होते हैं तो अमरीका की जानिब से ईरान के ऊपर एटमी हमला करने की कोशिश की जा सकती है। दूसरी तरफ नाज़रीन, चाइना और रशिया ने अमेरिका को वार्न किया है। उन्होंने कहा कि अगर ईरान के ऊपर एटमी हमला हुआ तो फिर इसका जवाब जो है वो इजराइल में दिया जाएगा। ये बहुत गैर मामूली नाज़रीन सूरत हाल है और बताया ये जा रहा है कि इस वक्त मशरिक़ वुस्ता के अंदर शदीद पैनिक क्रिएट हो चुका है। जो लोग कहीं पे जाना चाहते हैं, उस मुल्क से निकलना चाहते हैं, तो भी उन्हें कोई भी फ़्लाइट्स मैसर नहीं हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन आपको ये पता चले कि आलमी मार्केट के अंदर सोने की कीमतें क्रैश कर रही हैं। स्टॉक मार्केट जो है वो पाकिस्तान की कल बेहतर हुई, लेकिन आज जो है वो अमेरिकन स्टॉक मार्केट
جو ہے وہ قدرے مستحکم، لیکن ساتھ ہی ساتھ جیسے خبریں آ رہی ہیں اس طرح کی تو معاملات جو ہے وہ خراب ہو رہے ہیں اور لوگ اپنا اپنا سرمایہ نکال رہے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت پاکستان چونکہ مرکز نگاہ بنا ہوا ہے ایران اور امریکہ کے درمیان جو مذاکرات ہونے جا رہے ہیں اس کے حوالے سے، اور بتایا جا رہا ہے کہ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس جو ہیں وہ پاکستان آ رہے ہیں۔ یہ بہت زیادہ تاریخی موقع ہے کہ پاکستان میزبانی کرنے جا رہا ہے، مذاکرات کروا رہا ہے دو بڑی طاقتوں کے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ مذاکرات کامیاب ہو پائیں گے، اور پاکستان دشمن جو قوتیں ہیں کیا اس دوران وہ پاکستان کے خلاف کوئی اٹیک کرنے کی کوشش کر سکتی ہیں؟ یہ بہت بڑے بڑے اور اہم ترین سوالات ہیں۔ قطر کی جانب سے کل طالبان کے ساتھ بھی رابطہ کیا گیا اور بھارت کے ساتھ بھی کہ وہ ان مذاکرات کے دوران کسی قسم کی کوئی بھی بدامنی پاکستان کے اندر پھیلانے کی کوشش نہ کریں، اور پتہ ہے ان کو کہ کون کون کہاں پہ کیا کام کر رہا ہے، کیونکہ بیسیکلی تو یہ سارے کے سارے ہی ایک دوسرے کو سپورٹ کرنے والے اور ایک ہی تھالی کی چٹے بٹے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو حشد الشعبی ہے عراق کے اندر، ایرانی حمایت یافتہ پراکسیز، ان کو امریکی فوجی اڈوں پر حملہ کرنے کی اجازت مل چکی ہے۔ ایران کی جانب سے، ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبی خامنائی کی جانب سے یہ آرڈرز دیے گئے ہیں کہ اب وہ امریکی فوجی اڈوں پر اعلان اٹیک کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین اس وقت امریکی فوجی اڈے جو کہ خاص طور پہ عراق میں موجود ہیں، امریکی سفارت خانوں کے اوپر متعدد بار اٹیک ہو چکے ہیں، اور اب ان کے جو وکٹوریا ایئر بیس ہے وہاں سے ناٹو افواج نکل چکی ہیں، امریکی افواج وہاں پہ موجود ہیں، اس کے اوپر حملے کرنے کی اس وقت تیاری حشد الشعبی کی جانب سے کی جا رہی ہے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت جو سچویشن بنی ہوئی ہے اس میں جو عرب ممالک ہیں وہ شدید پینک ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہیں یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو جنگ بندی ہوئی ہے، یہ جو معاملات کلوز امریکہ نے یکدم کیے ہیں، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی گیم امریکہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوگا۔ اسی وجہ سے جو سعودی عرب ہے اس کی جانب سے بھی کل بیان دیا گیا، عرب امارات کی جانب سے بھی، قطر کی جانب سے بھی، کہ ہم خطے کے اندر کوئی نیا کنفلکٹ نہیں چاہتے، کوئی نئی جنگ نہیں چاہتے، ہم اپنے گھروں تک کوئی جنگ نہیں چاہتے۔ یہاں تک کہ ناظرین امریکی سفارت خانے پر ہونے والے حملے کی عراقی وزیر اعظم نے مذمت تک نہیں کی تھی۔ انہوں نے کہا ہے کہ چونکہ یہ جو سفارت خانہ ہوتا ہے یہ کسی بھی ملک کا حصہ یا پھر اس کی زمین کنسیڈر ہوتی ہے، تو یہ حملہ امریکہ کے اوپر ہوا تھا، یہ عراق کے اوپر نہیں ہوا، اور جو کچھ امریکہ ایران کے خلاف کر رہا ہے اس کا رد عمل ڈیفینیٹلی آنا تھا، اور اس طرح بلکہ اس سے زیادہ خوفناک آنا چاہیے تھا۔ اب امریکی صدر کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ مجھے غلط انفارمیشن دے کر جنگ میں پھنسایا گیا ہے، لیکن حقائق جو ہیں وہ ناظرین ہر کوئی جانتا ہے کہ انہوں نے یہ سمجھا تھا کہ ایران کی سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی کی شہادت کے بعد ہی معاملات سارے ان کے کنٹرول میں آ جائیں گے اور ایران کے اندر رجیم چینج آپریشن شروع ہو جائے گا، اور عوام جو ہے وہ بالکل تیار تھے، لیکن ان کی شہادت کے بعد معاملات بالکل الٹ ہو چکے ہیں۔ اب مزاحمت اور حملے پہلے سے زیادہ تیز ہو چکے ہیں۔ امریکہ کو بالآخر یہ اعلان کرنا پڑا ہے کہ وہ بات چیت کے لیے تیار ہیں، اور ساتھ یہ بھی کہا کہ امید ہے کہ یہ بات چیت ہماری کامیاب ہو جائے گی اور یہ جنگ بند ہم کر دیں گے۔ بہرحال یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔